पोती को लिए जरा बाजार की जीनत बने, और आप गए थे कि बच्चों के लिए कुछ सामान आपको लाना है, वहां आपको खिलौने की दुकान दिखाई दी, और आप जरा फरहत के लिए, तबीयत की शादमानी के लिए, और जरा इंजॉयमेंट के लिए कि चले इस दुकान में चलते हैं और बच्चे को कुछ खिलौने दिला देंगे और जरा हल्की सी तफरीह हो जाएगी। आप उस दुकान पर पहुंचे, आपने देखा वहां मिट्टी से बने हुए कुछ फल रखे हैं। आपकी निगाह पड़ी, एक बहुत खूबसूरत आम डेवलप किया गया था, रंग रोगन था, और बिल्कुल ऐसी शक्ल बना दी गई थी कि जैसे आम रखा है। आपकी निगाह पड़ी, आप उसके करीब गए, और आप अभी तक ये कहते थे क्या खूबसूरत आम है, कमाल की बात है। आपने यूं उसको उठाया, उठाने के बाद हाथ में लिया, और चंद साटें अपने हाथ में रखने के बाद बिलाखिर आपने ये तय किया और फैसला करते हुए आप उसी मजलिस में दुकान से बाहर निकल गए कि रंग रोगन बहुत अच्छा किया गया है और बहुत संवारा और बनाया गया है, बड़ा मुज़य्यन किया गया है, लेकिन क्या करें, है तो मिट्टी का, है तो अजी बोल के बताए, है तो मिट्टी का। इसमें रंग तो है, रोगन भी है, बनावट भी है, लेकिन इसमें खुशबू नहीं है, इसमें जायका नहीं है। ये आम असल में आम नहीं है, ये नकली आम है। जब वो आपके हाथों की जीनत बना और आपने उसकी सूरत को देखकर चंद साल कबल जो धोखा खाया था और जो तारीफ की दुनिया में आप चले गए थे, हकीकत के वाज़े हो जाने के बाद सूरत जाती रही। इसी तरह आपका जाना हुआ होगा कभी मुर्दा अजाइब खानों में, तो आपने देखा होगा वहां शेर भी है, तेंदुआ भी है, चीता भी है, भालू भी है, हाथी भी है, लेकिन बात यह है कि सब में भूसा भरा हुआ है, सब के सब बेजान है। आप अंदर तशरीफ ले गए, आपके साथ आपके छोटे मासूम बच्चे भी थे, उन्होंने देखा कि शेर है, वो लपक पड़े, वो कूदे, और उन्होंने अपनी अक्ल और फहम के मुताबिक उस शेर से, उस तेंदुए से, उस चीते से और उस हाथी से भरपूर ताकत के साथ एक मुजाहरा किया, और खूब सैर व तफरीह और इंजॉय के बाद अगले दिन वो बच्चा जामिया अजहर ककरोली में नर्सरी क्लास में पढ़ने आया, और उसने अपने दोस्तों से, अपने क्लासमेट स्टूडेंट से, तलबा से, साथियों से मुखातब होते हुए कहा, कल पता है तुम्हें हम कहाँ गए थे? कहाँ गए थे? उसके साथियों ने कहा, कल हम जानसठ गए थे, या मुजफ्फरनगर गए थे, या मीरापुर गए थे, या खतौली गए थे, और वहां हमने बहुत से खूंखार जानवर देखे। और फिर तुम मेरी ताकत का मुजाहरा देखो, मेरी ताकत का अंदाजा लगाओ। मैंने शेर से फाइट की है, मैंने उसको इधर भी मारा, इधर भी। बच्चा है, अपने फहम में, अपनी फिरासत की बुनियाद पर जितना कुछ जानता है, उस दुनिया में वो बहुत जोश होकर निहायत बलबले से लबरेज अंदाज में अपनी ताकत के उस किस्से को नकल कर रहा है जो एक दिन कल उसके साथ पेश आया था। वो जानता नहीं है कि वो शेर नहीं है, उसे मालूम नहीं था कि वो सूरत थी, हकीकत नहीं थी। शेर की भी सूरत थी, तेंदुए की भी सूरत थी, हाथी की भी सूरत थी, भालू की भी सूरत थी। ये तमाम के तमाम जानवर सूरत वाले थे, हकीकत वाले नहीं थे। खुदा न करे कि ऐसा हो कि आप किसी फॉर्च्यूनर में सफर कर रहे हो और गर्मी भी शिद्दत की हो और एसी भी बहुत हाई स्पीड पर काम कर रहा हो, और अचानक हकीकत का शेर किसी जंगल से बरामद हो और बीचों बीच सड़क पर आ खड़ा हो। ठीक है, आप बड़े बहादुर हैं और ककरोली में आपकी ताकत का बड़ा चर्चा है और बड़े मुजाहरे होते हैं, लेकिन अंदर बैठे हुए और उस मजबूत गाड़ी में हाई स्पीड पर चलते हुए एसी में आपके साथ जो कुछ पोजीशन आपकी बनेगी, जो कुछ हालात बातें होंगे, वो आप ही से पूछे जाए तो सही माना में बात अदा हो सकेगी, वरना नहीं हो पाएगी। इसलिए कि अब सामना हो रहा है हकीकत से, उस वक्त सामना था सूरत से। ठीक उसी तरह जैसे वो मिट्टी का आम देखने में आम है,
اور اس پر جو رنگ و روغن کیا گیا ہے اور اس کو جس انداز پر مزین کیا گیا ہے، نظریں اس کی طرف بھاگتی ہیں، طبیعت للچاتی ہے، ذہن کہتا ہے، دماغ کہتا ہے، طبیعت کہتی ہے آم ہے، کیا خوبصورت آم ہے۔ لیکن جب وہ آپ کے ہاتھوں کی زینت بنتا ہے اور صورت حقیقت سے ٹکراتی ہے، بلا کے لیے کہ صورت ہے، صورت کبھی بھی حقیقت پر غالب نہیں آیا کرتی۔ یاد رکھیے، باطل کتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو، باطل اپنے آپ میں کتنا ہی مضبوط کیوں نہ ہو، حقیقت کے اعتبار سے اور صورت یعنی باطل اپنے آپ میں کتنا ہی مضبوط کیوں نہ ہو، ادنا سے ادنا صورت باطل کی حقیقت سے ٹکرائے گی، وہ اپنے آپ میں کتنا ہی مضبوط کیوں نہ ہو، یہاں حقیقت اگر پائی جائے گی تو پھر باطل شے جو ہے وہ بے معنی ہو جائے گا۔ اس لیے میرے بھائی، میں ان دو مثالوں کے ذریعے آپ کو یہاں تک لانا چاہ رہا تھا کہ ہم اور آپ ابھی نعت پاک سن رہے تھے، دیوبند والے اس زمین کا نعرہ یہاں لگا رہے ہو جس زمین کے لوگوں نے کام کیا ہے اور آپ نے فقط آرام کیا ہے۔ آپ کو زیب نہیں دیتا، آپ کہو سر بکف سر بلند نہ کہا کرو۔ طنز کر رہا ہوں، اسے محبت میں مت لینا، طنز کر رہا ہوں، تلخ جملہ بول رہا ہوں، کمنٹ کر رہا ہوں آپ پر۔ کام والوں کو زیب دیتا ہے، آپ تو نسبت کی روٹی کھانے والے ہیں، آپ بھی اور میں بھی براہ راست بغیر کسی تکلف کے عرض کرتا ہوں، آپ بھی ہیں میں بھی ہوں، اس لیے کہ دارالعلوم آپ کے پاس ہے، مظاہر آپ کے پاس ہے، نظام الدین آپ کے پاس ہے، ندوہ آپ کے پاس ہے، جمعیت اصلی رنگ اور روپ میں آپ کے پاس ہے، آپ کے پاس اکابر کا اصل ورثہ ہے، تو کام کی ضرورت تو آپ کو ہے نہیں، آپ تو نسبت کی کھا لیں، یہی کافی ہے۔ چنانچہ پچھلے 70 سالوں میں، معاف کیجئے گا تلخ ہے تھوڑا، لیکن ہوا کچھ یہی ہے، اللہ مجھے اور آپ کو معاف فرما دے، اس کے نتائج آج 70 برس کے بعد مرتب ہو رہے ہیں۔ اللہ کے بندوں، ککرولی والوں، ہم اور آپ ہندوستان کی زمین پر آج کے مسلمان صورت کے مسلمان ہیں، حقیقت کے مسلمان نہیں۔ کاہے کے مسلمان ہیں جی؟ صورت کے مسلمان ہیں، حقیقت کے مسلمان نہیں ہیں۔ حقیقت کے جو مسلمان تھے وہ تھے جن کا نام آپ نے ابھی علماء دیوبند کی سب کے حوالے سے سنا ہے، جن کے نغمے ابھی گائے جا رہے تھے، جن کی شان و شوکت کو بیان کیا جا رہا تھا، وہ حقیقت والے تھے، ہم صورت والے تھے۔ اور بہت اچھے سے ذہن نشین فرما لیں، صورت بہرحال صورت ہوتی ہے، وہ حقیقت سے کبھی نہیں ٹکراتی۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ صورت سے نکلے، قرآن پاک کی اس آیت پر غور کریں۔ اللہ رب العزت والجلال مطالبہ کر رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ۔ حضرت آدھا تیتر آدھا بٹیر اللہ کو اچھا نہیں لگتا۔ آپ میں ہم سب مزاج میں آئے، من میں آئے، طبیعت میں آئے، طبیعت دوبارہ کرے تو اسلام زندہ کرے، اور طبیعت پر بار ہو، بوجھ ہو، ناگواری ہو تو پھر اسلام چھوڑ کر آگے بڑھ جائے، اور نتیجے میں وہ کرے جو طبیعت چاہتی ہے۔ یہ اصل میں اسلام نہیں ہے، یہ صورت کا اسلام ہے۔ اس لیے ہمارا فرض منصبی ہے، ہماری یہ ذمہ داری ہے، ہم ان علماء کا جن کا ابھی ذکر تھا نام لیوا ہے، اللہ کے بندوں، ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے اندر صورت کا خول اتار پھینکیں اور حقیقت سے آگاہی کے لیے کچھ اقدام کرنے کی کوشش کریں۔ معاف کیجئے، ذہنوں سے اس غلط فہمی کا خاتمہ بہت ضروری ہے۔ اجلی صبح کی مانند اس کو صاف کیجئے، جیسے سورج نکلتا ہے اور روشنی پھیل جاتی ہے اور اجالا ہو جاتا ہے، اس طرح سے ذہن کو صاف کیجئے۔ یہ 2014 کے بعد کا ہندوستان ہے، 2014 سے پہلے کا ہندوستان نہیں ہے۔